बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान हुमार सलान। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आगाज़ में सबसे पहले बात करेंगे चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की, जिन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दौरे बलूचिस्तान को नून लीग की कमज़ोरी का नतीजा करार दे दिया। बड़े बड़े ऐलानात, बड़ी बड़ी बातें, बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स सामने आ रही हैं मुख्तलिफ रहनुमाओं की जानिब से। अगर हम बात करें कि जैसे ही इलेक्शन की डेट अनाउंस हुई है, सियासी कशीदगी भी बढ़ गई है और सियासी गर्मा गर्मी और गहमा गहमी भी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। हर जानिब ना सिर्फ तनकीद के निश्तर चलाए जा रहे हैं, बल्कि अपने मैंडेट को, अपने मंशूर को बेहतर बनाने की भी कोशिश की जा रही है। इसी तरह बिलावल भुट्टो ज़रदारी की अगर बात करें तो उन्होंने भी मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स दी हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि 15 माह में नून लीग को बहुत करीब से देखा है। वफाक और सूबे में हुकूमत और इदारों का साथ होने के बावजूद नून लीग ज़िमनी इलेक्शन से भागती रही है। नून लीग पे जहां वो तनकीद कर रहे हैं, वहीं अपने मंशूर को बेहतर बनाने की भी बात कर रहे हैं और साथ ही वो ये दावा भी कर रहे हैं कि हम शहीद बीबी के वादे निभा रहे हैं। अब हम अपने मेहमानों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि जिस तरह बिलावल भुट्टो ज़रदारी एक जानिब तो नून लीग पर तनकीद करें और दूसरी जानिब ये कह रहे हैं कि हम शहीद बीबी के वादे निभा रहे हैं, हम उनके मंशूर को लेकर चल रहे हैं। हमारी सियासत भुट्टो और बीबी शहीद की सियासत है। क्या वाकई ऐसा है? अगर पिछले 15 सालों को हम मद्देनज़र रखते हुए देखें तो क्या बीबी के वादे निभाए गए हैं पीपल्स पार्टी की जानिब से? और जैसे बिलावल भुट्टो ज़रदारी आने वाले वक्त की जानिब इशारा करते हुए दिखाई दे रहे हैं और बहुत पुरुमीद नज़र आ रहे हैं, तो क्या आने वाले वक्त में वो बीबी के वादे को निभा पाएंगे या नहीं निभा पाएंगे? कामयाबी के साथ बीबी के मंशूर और भुट्टो की सियासत को आगे वो लेकर चल सकेंगे, नहीं चल सकेंगे? देखते हैं कि हमारे मेहमान इस हवाले से क्या राय रखते हैं। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद है, तारुफ कराते हैं, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सीनियर एनालिस्ट डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सर खुशामदीद कहना चाहेंगे आपको। एक और सीनियर एनालिस्ट मसूद रज़ा हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको भी खुशामदीद कहना चाहेंगे। सीनियर एनालिस्ट आदिल निज़ामी हमारे साथ मौजूद है। सर, आपको भी प्रोग्राम में मैं वेलकम करूंगी। गुफ्तगू का आगाज़ डॉक्टर साहब आपसे होगा। सर, क्या कहेंगे ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी जिस तरह से अपनी वालिदा और नाना की बात कर रहे हैं, उनके सियासी मंशूर को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि हम बीबी के वादे निभा रहे हैं, आपको लगता है इस बात में किसी हद तक कोई सदाकत मौजूद है? देखें, मैं इसमें कहूँगा पार्शली एग्रीड एंड पार्शली आई डू नॉट एग्री। जब मैं पार्शली एग्री की बात करता हूँ, उसका मतलब ये है कि जो लिबरल कल्ट है पीपल्स पार्टी का, वो नज़र आता है। जिस तरह से माइनॉरिटीज़ को सीट देना, ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के ज़माने से लेकर और बीबी के ज़माने से लेकर है। और इसके साथ साथ जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, वो भी उस किस्म की एक आपको अक्कासी देती है। हालांकि उसके ऊपर तनकीद है, मैं ख़ुद भी तनकीद करता रहा हूँ कि कौम को बेकारी बनाने के बजाय अगर कॉटेज इंडस्ट्री लगा दें तो आपकी इकॉनमी भी बूस्ट होगी और गुर्बत भी मिटेगी। जब मैं कहता हूँ पार्शली आई डिसएग्री, तो क्या मोहतरमा का मुझे ये बताएं कि अपने वर्कर्स के साथ रब्ता था या नहीं था? आज की लीडरशिप का क्या अपने वर्कर्स के साथ रब्ता है? और अगर रब्ता होता तो वर्कर्स छोड़कर दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ में नहीं जाते। मोहतरमा का रब्ता अपनी गरीब वोटर आवाम के साथ भी था। और वो लियारी में जिस वक्त बम धमाका हुआ, आपको याद होगा, कारसाज का इवेंट, उसके बाद मोहतरमा ने जिस तरह से विजिट्स पे किया, इस तरह की मिसालें भी थी कि जब वो अपनी गाड़ी में जाती थी और ट्राली पे एक गरीब फैमिली जा रही होती थी तो गाड़ी रुकवा के उनके साथ ट्राली में बैठकर गुफ्तगू करती जाती थी। आजकल की जो लीडरशिप है पीपल्स पार्टी की, उसके पीछे तो सैकड़ों गाड़ियाँ होती हैं सिक्योरिटी के हवाले से। गरीब आवाम को तो दूर दूर तक रखा जाता है, उनका कभी आपको राब्ता नज़र नहीं आता। तीसरी बात यह कि मोहतरमा का लोअर मिडिल क्लास जो उनका वर्कर होता था, उनको टिकट्स देते थे, जिसमें महरीन भुट्टो आपके सामने है जो पार्लियामेंट में भी आई। आज की लीडरशिप में मुझे बताएं, सवाए वडेरों के, इलेक्टेबल्स के, किसको उन्होंने वोटर्स दिया है? तो ये वो 3 बुनियादी नुकात हैं जहाँ पे मैं एग्री नहीं करता। जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में जो चीज़ें, जो ट्रेडिशन थी, वो इस वक्त वो मौजूद नहीं है। अलबत्ता लिबरल कल्ट और माइनॉरिटीज़ के बारे में ख्याल करना, उनकी रसूमात में शामिल होना, उनसे यकजहती शो करना, वहाँ तक एक आपको कंटिन्यूटी नज़र आती है। ठीक हो गया डॉक्टर साहब, आपका ओपिनियन आ गया है। मसूद रज़ा साहब, आपकी जानिब बढ़ना चाहेंगे। अभी जिस तरह से डॉक्टर साहब कह रहे थे कि वो पार्शली एग्री कर रहे हैं इस बयान से और पार्शली नहीं, जब वजूहात उन्होंने बयान की तारीख के झरोकों में से थी कि बीबी के और भुट्टो की जब हम सियासत की बात करते हैं तो वो आवाम के साथ डायरेक्टली लिंक्ड अप होते हुए हमें नज़र आते थे, डायरेक्टली एसोसिएटेड नज़र आते थे। आज हमें वो चीज़ जो है उसका फुकदान नज़र आ रहा है। तो क्या कहेंगे आप, क्या बिलावल भुट्टो अपनी वालिदा और नाना के सियासी मंशूर को, उनके मिशन को लेकर चलेंगे आगे? देखिए, बिलावल भुट्टो साहब का और उनके नाना का और उनकी वालिदा के दौर का तकाबुल करना शायद दुरुस्त नहीं होगा, क्योंकि ये 16 महीने की हुकूमत करके बिलावल साहब तशरीफ लाए हैं। उसके बाद आवाम के साथ वो इंटरेक्शन
اور اس کے علاوہ بھی پاکستانی سیاست میں جو ایک دوریاں ہیں، ایک نفرت کا سا ماحول ہے، وہ ماحول کوئی اچھا ماحول نہیں، خطرناک ماحول ہے. اور اس کی پریڈکشن پہلے سے کی جا رہی تھی کہ جب خاص طور پہ پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہوں یا دوسری طرف کے لوگ ہوں، اگر یہ ڈائریکٹلی پبلک کے ساتھ جائیں گے تو خدا نہ خواستہ مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا. تو میرے خیال میں اس وقت صورتحال یہی ہے کہ ایک تو بلاول صاحب کا یہ وقت نہیں ہے جو ان کی والدہ اور ان کی نانا کا وقت تھا. یہ مختلف پاکستان ہے، بدلا ہوا پاکستان ہے، سیاسی طور پر بہت زیادہ ٹمپریچر ہائی ہے. تو اس کا تقابل کرنا میرے خیال میں مناسب نہیں ہوگا اس زمانے کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا سر. تو پھر کیا کہیں گے، جس طرح سے بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ لوگ پورے ملک میں آج مایوسی کا شکار ہیں، اس مایوسی کی وجہ آپ کی نظر میں کیا ہے؟ مایوسی کی وجہ تو سیدھی سی ہے کہ اس وقت جو لوگ محسوس کر رہے ہیں الیکشن کا ماحول ہے، لیکن الیکشن کی فضا نہیں ہے. دیکھیں 2018 کا جو الیکشن تھا اس میں نون لیگ کو 1000 تحفظات ہوں، لیکن پورے پاکستان سے نون لیگ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر رہی تھی. نون لیگ کے لوگ کھڑے تھے اور انہوں نے اچھی خاصی نشستیں لی. وہ اس پوزیشن میں تھے کہ وہ پنجاب میں اپنی حکومت بنا سکتے تھے، نہیں بنا پائے. بالکل اس وقت پی ڈی آئی کو سپورٹ حاصل تھی، اس میں بھی کوئی شک کی بات نہیں ہے. لیکن اس وقت جو ماحول ہے، یہ ماحول میں نے تو اپنے 20-21 سالہ صحافتی کیریئر میں کبھی بھی نہیں دیکھا. اس طرح کے حالات نہیں دیکھیں گے، غیر معمولی حالات ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اگر ہم الیکشن کی طرف جا رہے ہیں اور الیکشن کو ہمیں واقعی معنی خیز بنانا ہے تو ہمیں اس کو وہ معنویت دینی ہوگی کہ لوگ اس کو قبول کریں. ٹھیک ہو گیا سر، آپ کا اوپینین آ گیا. عادل، آپ کو کیا لگتا ہے، جیسے ابھی مسعود صاحب کہتے ہیں کہ عوام جو ہے اس وقت تذبذب کا شکار ہے، ان کو ابھی وہ پر امید نہیں نظر آ رہے، یقیناً مایوسی ہے، تو کیا یہ عوامی نمائندے عوام کا اعتماد حاصل کرنے میں کامیاب ہو پائیں گے آنے والے وقت میں؟ بہت شکریہ. آپ نے عوام کی بات کی. مجھے تو فی الحال بلاول صاحب کی جو اپنی اس ٹائم سیاست ہے وہ کنفیوژن کا شکار نظر آ رہی ہے. وہ خود ابھی تک کلیئر نہیں ہے کہ کس نعرے کے تحت یا عوام میں کیا جو ہے وہ سلوگن لے کر جائیں تاکہ ان کو ووٹ ملے. ان کا جو اسٹرانگ ایریا تھا وہ سندھ تھا، وہاں پہ بھی نون لیگ جو ہے آپ نے دیکھا کہ وہ کس طرح سے وہاں پہ اتحاد بنا رہی ہے. بلوچستان دوسرا اسٹرانگ ایریا تھا جہاں پہ بلوچ سردار جو زرداری صاحب کے بڑے کلوز سمجھے جاتے تھے، وہاں آج میاں صاحب خود موجود ہیں. جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک سوچ رکھا تھا 2008 سے 2013 تک ان کی گورنمنٹ، پھر دوسری باری نون لیگ کو مل گئی 13 سے 18 تک، لیکن میاں صاحب کے چلے وہ 15-16 ماہ پہلے جو ہے ان کی گورنمنٹ چلی گئی اور شیخ خاقان عباسی تھے. چلے جی 16 ماہ پی ڈی ایم میں ان کو دوبارہ وزارت عظمیٰ مل گئی اور وہی لوگ جو سارے پی ڈی ایم میں شامل ہوئے، خالد مقصد صاحب باپ پارٹی کے ہو، ایم کیو ایم، وہ یہ ساری کی ساری کوششیں جو تھی زرداری صاحب کی تھی. لیکن 16 ماہ بعد وہی سارے لوگ جو زرداری صاحب کی ذریعے جو ہے پی ڈی ایم پہ اور حکومت کا حصہ بنے تھے، وہ سارے کے سارے لوگ جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ نون لیگ کے کیمپ میں چلے گئے ہیں. تو ایک فرسٹریشن ہے. اسی فرسٹریشن کے اندر ہی وہ تھوڑا ریوائیو اپنا ووٹ بینک جو ہے اس کو بھی ریوائیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کبھی وہ لیول پلینگ فیلڈ اپنے لیے بھی مانگ رہے ہیں، خان صاحب کے لیے بھی مانگ رہے ہیں، اور ان کو پتا ہے کہ ان کا جو گراؤنڈ میں مقابلہ ہے وہ مقابلہ ہونے جا رہا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ. پاکستان طریقے صاحب اس طرح ابھی گراؤنڈ میں موجود نہیں ہے. تو جب مقابلہ ہی نون لیگ کے ساتھ ہے تو اس طرح کی بیان بازی بھی ہوگی، غصہ بھی دکھائیں گے، اینگر بھی شو کریں گے. باقی جو نظریہ اور باقی معاملات کی آپ نے بات کی، سندھ میں مسلسل 15 سال سے گورنمنٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی. تو سندھ انٹیریئر سندھ جا کے آپ حالات جو ہے ان کا جائزہ لے لیں کہ وہاں پہ کیا کیا ہے. روڈ انفراسٹرکچر جو بیسک سہولیات ہیں لوگ وہ بھی میسر نہیں. کراچی کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. تو میرے خیال سے وہاں 15 سالوں میں ایٹ لیسٹ اتنا ڈلیور ضرور کرنا چاہیے تھا. اگر آپ سندھ کو پنجاب سے یا کے پی کے سے اگر آپ اس کا موازنہ کر لیں سندھ کا، تو یہ علاقے قدرے بہتر ہیں. عادل، جس طرح آپ پچھلے 15 سالوں کی بات کر رہے ہیں اور جس طرح سے بلاول بھٹو زرداری یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بی بی کے خواب کو پورا کر رہے ہیں، ہم بی بی کے مشن کو آگے لے کر چل رہے ہیں، ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی اس کی عکاسی کی تھی کہ بی بی کا مشن تو عوام کے ساتھ ڈائریکٹلی ایسوسیٹڈ تھا. اس میں تو ہمیں نعرہ نظر آتا تھا روٹی کپڑا اور مکان کا. کیا پچھلے 15 سالوں میں کامیابی کے ساتھ پیپلز پارٹی روٹی کپڑا اور مکان کے نعرے کو پورا کر پائی ہے؟ دیکھیں وہی میں کہہ رہا ہوں کہ 15 سال مسلسل گورنمنٹ، 15 سال ایک لمبا عرصہ ہے. آپ نے ایک لمبا عرصہ آپ کو وہاں پہ گورنمنٹ ملی ہے، آپ کے وہاں بنا رہے ہیں، لیکن آپ اس طرح سے ڈلیور نہیں کر سکے. ان میں آپ 5 سال وزارت عظمیٰ بھی ان کے پاس تھی، پرائم منسٹر تھے. ابھی 16 ماہ کی جو گورنمنٹ تھی اس میں بلاول صاحب وزیر خارجہ تھے. کیا پریس کانفرنس میں تھوڑا اپنی وزارت خارجہ کو تو جسٹیفائڈ کیا، باقی کسی چیز کا وہ آن کرنے کو تیار نہیں تھے. پاکستان پیپلز پارٹی نظریاتی
जो उसके लोग थे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़ के चले गए। जैसा भी आप कह रही है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ज्यादा था, उनकी तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जो लेटर्स होते थे, जो मोहतरमा एग्जाइल उनको लिखती थी, जब पाकिस्तान आती थी तब उनसे मिलती थी। अब आप देख लेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब जो सबसे बड़ा बैटल ग्राउंड है, यहाँ पे सिर्फ चंद खानदानों तक महदूद होकर रह गई है। साउथ पंजाब में गिलानी फैमिली है, मखदूम अहमद महमूद है, अपर पंजाब में कायरा साहब है, कुंडी साहब है, इस तरह के जो लोग हैं, जो चंद मखसूस जो सियासी खानदान है वहां तक महदूद है। बाकी अवामी सतह पर वर्कर के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई राब्ता नहीं है। इलेक्शन से पहले आप देखिए पंजाब में आएंगे, पहले केपीके जा रहे हैं, केपीके में कोई वजूद नहीं है, वहां पे किस तरह से लोगों को अपनी तरफ माइल करते हैं। बिलावल साहब और खुद एक बिलावल साहब के भी देख लें, उनको भी पार्टी के चेयरमैन बने तकरीबन 15 साल गुजर चुके हैं। 15 साल में अभी तक उनका भी कोई क्रिस्मा कह लें या उनकी कोई ऐसी चीज हो वो खुद वोटर को बाय कर सके हो, अभी तक उनपे भी कोई ऐसी कोई ग्रूमिंग नहीं हो सकी कि वोटर उनकी जाने। सर रोटी कपड़ा और मकान तो एक तरफ, तालीम और सेहत के भी जो नाकिस हमें इंतजामात नजर आते हैं वो भी हम सबके सामने। एक और जरा मैं इशारा करना चाहूँगी, मुख्तसरन आपका कमेंट चाहूँगी। चेयरमैन पीपी ये भी कह रहे हैं कि शायद ये पहला ऐसा इलेक्शन होने जा रहा है कि पीपल्स पार्टी की किसी इदारे से कोई लड़ाई नहीं है। क्या वाकई ऐसा ही पीपल्स पार्टी का स्टांस है जैसा कि वो पोर्ट्रे कर रहे हैं? देखिए इस टाइम ये जो जितनी सारी सियासी जमातें हैं उसमें नून लीग भी हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थोड़ा कंफ्यूज है। मियां साहब कह रहे थे जरा नया मंशूर बनाएं जिसपे जरा मुझ पे ये टैग ना लगे कि मैं प्रो एस्टैब्लिशमेंट हूं या किसी की अच्छी बात से मैं पाकिस्तान आया हूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस टाइम कंफ्यूज है, उनको ये लग रहा था कि ये बारी अब उनकी है, तो ज्यादा उनके लिए हालात साजगार होंगे। बिलावल साहब फॉरेन मिनिस्टर भी बन चुके हैं, लेकिन अब सारी की सारी हवाएं जो है वो नून लीग की जानिब जा रही है। लेकिन जो इस टाइम पाकिस्तान की करंट सिचुएशन है, जितनी आज़ादी राय है, जो पॉलिटिकल सिनेरियो बना हुआ है, उसमें कोई भी सियासी जमात ये खतरा मोल नहीं ले सकती कि वो अदारों के हवाले से कन्फ्रंट कर सके या तनकीद कर सके या उस तरह खुलकर बात कर सके। तो अभी बिलावल साहब भी ऑल्दो दबे अल्फाज में कभी लाडला और कभी इस तरह की बातें तो कर जाते हैं और कभी कह देते हैं कि दूसरा सिलेक्टेड आ रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन खुलकर उस तरह से तनकीद नहीं कर रहे। उनको बताया कि अगर ज्यादा इस तरह के मामला में जो सिर्फ उनका जो एक स्ट्रॉन्ग होल्ड है जहां से उनको दोबारा ये चांसेस है कि उनको सिंध की जो वज़ारत आला उनकी जमात को मिलेगी, तो वो भी हाथ से ना चली जाए, ये खौफ भी है। ठीक हो गया आदिल, आपका ओपिनियन आ गया। बुनियादी सवाल के हवाले से पब्लिक पोल को डिस्कस कर लेते हैं। क्या बिलावल भुट्टो अपनी वालिदा और नाना भुट्टो के मिशन को मुकम्मल कर पाएंगे? 40% को ऐसा लगता है जबकि 60% ऐसा नहीं मानते। एक ब्रेक की जानिब बढ़ें, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। अब बात करेंगे निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की, जिन्होंने टेक्नोलॉजी के हवाले से बात की है और टैक्स निज़ाम में बेहतरी के लिए टेक्नोलॉजी को नागुज़ीर करार दे दिया है। यानी कि उनके नज़दीक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ज़रूरी है। अगर हम टैक्स निज़ाम में बेहतरी लाना चाहते हैं तो फिर क्या ऑप्शन सामने आती हैं? FBR की बेहतरी या उसके इस्लाहात के लिए हमारे मेहमानों के पास क्या मशवरे हैं, ज़रा उनकी जानिब बढ़ते हैं, उनसे जान लेते हैं। डॉक्टर साहब आपकी जानिब आएंगे। जिस तरह से अभी निगरान वज़ीर आज़म का हम बयान देख रहे हैं कि वो टैक्स निज़ाम की बेहतरी के लिए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को नागुज़ीर करार दे रहे हैं, अब क्या FBR में इस्लाहात के लिए हमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना होगा, FBR को नादरा के साथ एसोसिएट करना होगा, या दीगर क्या ऑप्शंस मौजूद है हमारे पास? देखिए ये बड़ा इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट है इन अ सेंस कि टेक्नोलॉजी के बगैर तो कोई भी मुल्क तरक्की याफ्ता नहीं बन सकता। सिर्फ टैक्स कलेक्शन के अंदर नहीं, हर शोबे के अंदर अगर हमने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करना है तो वीज़ा पॉलिसी को किस तरह से हमने ऑर्गेनाइज्ड और इकोनॉमिकल बनाना है, उसके लिए भी आपको टेक्नोलॉजी चाहिए। उसके अलावा पाकिस्तान के पास कितनी आमदनी आ रही है, पर पर्सन कितना उसका जो उसकी आमदनी है, उसके लिए आपको टेक्नोलॉजी चाहिए। तालीम के मैदान में टेक्नोलॉजी चाहिए। उसके अलावा अगर आपने प्रोडक्शन करनी है अपनी इकॉनमी को बूस्ट देने के लिए, उसके लिए टेक्नोलॉजी चाहिए। और टेक्नोलॉजी के बगैर, जिस तरह मैंने पहले कहा कि कोई भी मुल्क तरक्की याफ्ता नहीं हो सकता। ये टेक्नोलॉजी थी 1860 में जब न्यू पैटेंट्स आए अमेरिका में, तो उसके बाद हम अमेरिकन इकॉनमी को टेक ऑफ पोजीशन पे देखते हैं, जिसमें कम से कम उनका एक एग्रीकल्चरल फार्म 10,000 एकड़ के ऊपर मुश्तमिल था। यील्ड डबल हो गई थी और 100 बंदों की जगह एक मशीन काम कर रही होती थी। तो ये टेक्नोलॉजी की बदौलत हमने देखा कि 1890 में अमेरिका बिकेम द रिचेस्ट नेशन इन द वर्ल्ड। उनके पास सरप्लस कैपिटल था, उनके पास सरप्लस गुड्स थे, और उसके बाद इम्पीरियलिज्म का दौर अमेरिका का स्टार्ट होता है। इसी तरह चाइना को देख लीजिए, आज चाइना तरक्की याफ्ता है, हत्ता कि कटिंग एज टेक्नोलॉजी में अमेरिका को भी सरपास कर रहा है। इसी वजह से उसकी इकॉनमी $19 ट्रिलियन के करीब तर आ गई है। तकरीबन $5 ट्रिलियन का फ़र्क नज़र आता है अमेरिकन इकॉनमी और चाइनीज़ इकॉनमी के दरमियान में। लेकिन सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि टेक्नोलॉजी क्या इल्म के बग़ैर उसका हसूल मुमकिन है या उसका इस्तेमाल प्रॉपर्ली मुमकिन है?
علم کی حالت یہ ہے پاکستان میں کہ آپ کی تعلیم کے اوپر 2% جی ڈی پی سے بھی کم آپ لاگت لگا رہے ہیں، اس کو بجٹ میں اس کو حصہ دے رہے ہیں. بہت ساری یونیورسٹیز میں آئے دن آپ دیکھتے ہیں ان کے پاس بجٹ ہی نہیں ہے، تنخواہیں نہیں دے رہے. تو جنہوں نے علم کی ترسیل کرنی ہے، جنہوں نے ٹیکنالوجی کا استعمال بتانا ہے، جنہوں نے نیو ٹیکنالوجی بنانے کا، انوینشن کی ترغیب دینی ہے اور طریقہ واردات بتانا ہے، ان کے پاس تو تنخواہ نہیں ہے، تو وہ کس طرح سے یہ کام ہوگا؟ تو میں سمجھتا ہوں اگر آپ نے ٹیکنالوجی کی طرف جانا ہے تو پہلے آپ کو مزید تعلیم کے اوپر توجہ دینی ہوگی، اور اس کا بجٹ کم از کم 4% جی ڈی پی تو آپ کیجئے نا. کون سا ملک ہے تعلیم کے بغیر ترقی یافتہ ہو؟ جہاں ہم تعلیم کو دیکھ رہے ہیں وہیں ہمیں معاشرتی شعور کو بھی اجاگر کرنا ہے. جہاں معاشی اشاریہ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ بہتری کی جانب جانا ہے، اس بہتری کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ ہم یہ دیکھیں ہماری سوشل رسپانسبلٹیز کیا ہیں، اس کے حوالے سے ہم کیسے آگاہی ڈیولپ کر سکتے ہیں. وہ بھی تعلیمی کرے گی انفیکٹ. اور میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں کہ جو ساؤتھ کے اندر جتنی بھی نیشنز ہیں وہ سوشل سائنسز کے اندر آپ کو ترقی یافتہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آتی. جہاں سوشل سائنس پنپتی ہے نیچرل سائنس کے ساتھ ساتھ، وہاں پہ معاشرہ باشعور ہوتا ہے اور اسے سمجھ آتی ہے کہ جو آپ کے پاس دولت آ رہی ہے، جو سیاسی اور ٹیکنالوجیکل پاور آپ کے پاس آ رہا ہے، اس کا استعمال کس طرح سے کرنا ہے. تو وہ ایفیشینٹ یوز آف ریسورسز جسے ہم کہتے ہیں، وہ تو آپ کا معاشرہ ہی کرتا ہے نا. معاشرے کو رسپانسبلٹی دکھانے کے لیے، اپنے رائٹس بتانے کے لیے سوشل سائنسز کو آپ نے فروغ دینا ہے، جو کہ ہمارے جیسے ممالک کے اندر ذرا کمی ہے اس کا رجحان. تو سر یہ کس طرح سے جو ہے وہ اجاگر کی جا سکتی ہے؟ اس کی رسپانسبلٹی کس پر عائد ہوتی ہے؟ انفیکٹ پرائمری رسپانسبلٹی تو گورنمنٹ کی. جب تک آپ ان کو ریسورسز پرووائڈ نہیں کریں گے، جب تک یونیورسٹیز فعال نہیں ہوگی. اور دوسری رسپانسبلٹیز یونیورسٹی کے اوپر آتی ہے کہ وہ میرٹ کو رکھیں، اچھے اساتذہ کو لے آئیں، وقت پہ ان کی پروموشن کریں. یہ نہ ہو کہ ان کی ڈیلیئنگ ٹیکٹس آپ کرتے رہیں اور سفارشی لوگوں کو اوپر لائیں. اس طرح کی بہت ساری میں مثالیں دے سکتا ہوں کہ بہت اچھی یونیورسٹیز پاکستان کے اندر وہ ڈیکلائن کا شکار ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جس کا جو حق نہیں بنتا اس حق پہ اپنے جاننے والے کو، چونکہ وہ یس مین ہوتا ہے، اس کو لا کے آپ بٹھاتے ہیں. تو میرٹ کی جب تک آپ پامالی کو نہیں روکیں گے، پراپر بجٹ آپ نہیں دیکھیں گے اور جسٹس کو آپ پروموٹ نہیں کریں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے جو خواب ہیں وہ ادھورے ہی رہ جاتے ہیں. اچھا سر، اس میں ایک اور چیز بات جو بہت اہم ہے، آپ ماشاءاللہ نوجوانوں کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں، یہ نوجوان نسل کس جانب جا رہی ہے؟ ٹیکنالوجی کو بہت اچھے سے انڈرسٹینڈ کرتی ہے. اگر اسی ٹیکنالوجی میں اصلاحات لانے کی کوشش کریں یا اداروں کی بہتری کے لیے اس ٹیکنالوجی کو ہم استعمال کریں تو یقیناً ہمیں نوجوانوں کا آگے آنا بھی، ان کا قدم سے قدم ملانا اور اس چیز کو اڈاپٹ کرنا بہت ضروری ہے. سر اس جانب آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کہاں فقدان نظر آ رہا ہے، یا ہماری نوجوان نسل اتنا پوٹینشیل رکھتی ہے کہ ان کو صرف ہم نے اشارہ کرنے اور انہوں نے اڈاپٹ کر لینی ہے سب چیزیں؟ یہ پہلے سیگمنٹ میں آپ ریفارم کی بات کری تھی. دیکھیں ریفارم ہمیشہ کمپریہنسو ہوتا ہے. جب رینائسنس آیا یورپ کے اندر تو وہ ہر شعبے کے اندر تھا. آرٹ کے اندر تھا، لٹریچر کے اندر تھا، پالیٹکس کے اندر تھا، سوسائٹی کے اندر تھا، اکانومی کے اندر تھا، ریلیجن کے اندر تھا، ہر شعبے کے اندر تھا. ایک کمپریہنسو پیکیج تھا. ڈفرنٹ چیز بورڈز ہوتے ہیں لائف کے، ہر چیز بورڈز میں آپ کو ریفارم لانا ہے. ایک جگہ آپ ریفارم لائے دوسری جگہ نہیں لائے تو اس کا امپیکٹ یا افیکٹ آپ کو نظر نہیں آئے گا. پاکستان کے اندر بھی ہمیں کمپریہنسو ریفارم جب تک نہیں لے کے آئیں گے بات آگے نہیں چلے گی. ایجوکیشن کے اندر صرف ایک جملہ کہوں، ایجوکیشن کے اندر آپ کو کمپریہنسو ریفارم کی ضرورت ہے. جیپنیز ہی ماڈل کو اگر آپ دیکھ لیں تو وہ گریڈ 12 تک بچہ ٹیکنالوجی کے استعمال میں اتنا آگے چلا جاتا ہے، وہ کلاس گریڈ 5 تک 8 تک ان کو صرف لینگویجز سکھاتے ہیں. ہم سارے سبجیکٹس انکلکیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کلاس 1 میں سائنس کے بچے کو کیا پتا کہ سائنس کیا ہے، SST کیا ہے. ہمیں لینگویج کے اوپر زور دینا چاہیے اور اس کے بعد جب تک بچہ گریڈ 12 تک آئے تو وہ ٹیکنالوجی سے اتنا آگاہ ہو کہ وہیں سے ارننگ شروع کرے اور پاکستان کے لیے ذرائع مبادلہ کما سکے. بہت اہم آپ نے بات کی، اسی کو ہم کنٹینیو کریں گے. مسعود صاحب، ابھی ہم ٹیکنالوجی کی بات کریں، جیسے کہ نگران وزیر اعظم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر ٹیکس نظام میں بہتری لانی ہے، بلکہ میں تو یوں کہوں گی کہ اگر ہر ادارے کی اصلاحات کرنی ہے، ہر ادارے میں بہتری لانی ہے تو پھر ہمیں ٹیکنالوجی سے ہم آہنگی ڈیولپ کرنی ہوگی. آج کے نوجوان، آج کے بچے کو جب ہم ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں تو شاید اس کے دماغ میں یہ پرسیپشن ہے کہ موبائل فون یوز کرنا، لیپ ٹاپ یوز کرنا یا پھر مجھے زیادہ سے زیادہ گیم میں ماہر ہو جانا، یہی ٹیکنالوجی کا استعمال ہے. ٹیکنالوجی کا استعمال گلوبلی کیسے ہو رہا ہے؟ اس سے آپ کی ارننگ کیسے ڈیولپ ہو رہی ہے؟ اس سے آپ کی اکانومی کیسے بہتر ہو رہی ہے؟ کیا آج کا نوجوان، کیا آج کا بچہ اس سے آشنا ہے آپ کی نظر میں؟ جیسے ٹیکنالوجی کی بات ہے، سب سے بڑی تفصیل سے بات کی. مختصر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جن ملکوں میں تحقیق ہوتی ہے اور وہ اپنی ٹیکنالوجی کو خود ڈیولپ کرتے ہیں اپنے ماحول کے حساب سے، اپنے لوگوں کی ضرورت کے حساب سے، وہ ٹیکنالوجی کارگر ثابت ہوتی ہے. اور یہ ٹیکنالوجی کی باتیں کہ ٹیکنالوجی کا استعمال ہونا چاہیے، یہ بات کی باتیں ہیں. تعلیم، صحت،
कि हम बात तो जरूर कर रहे हैं, लेकिन पहले हमें ये देखना चाहिए कि हमारा क्या हम तो अपना माशी स्ट्रक्चर भी बना चुके हैं, हमारा माशी निजाम असल है इसमें है क्या? हम एक जरिए मुल्क हैं, हम एक सनती मुल्क हैं। अगर आप देखें तो हम अपना 48% रिसोर्सेज जो है मैन पावर वो खर्च करते हैं, लेकिन वहां से जो हमें अर्निंग होती है वो सिर्फ 9% है। 9% हम कौमी खजाने में जमा करते हैं, 30% हम अपनी वसाइल सर्व करते हैं इंडस्ट्री पर और सर्विसेज पर। बाकी जितनी भी हमारी अर्निंग है वो वहां से आ रही है। तो हम ज़राअत पर इतना सारा खर्च कर रहे हैं, लेकिन अर्निंग वहां से हमारी कुछ नहीं है। इंडस्ट्री पर हम थोड़ा सर्व कर रहे हैं, लेकिन अर्निंग वहां से अभी तक हम फैसला ही नहीं कर पाए कि हमें जाना किस तरफ है। पहले तो ये फैसला करें कि हमें बनना क्या है, करना क्या है। हमें टैक्स कलेक्शन की जो मसाइल है, आप देखिए टैक्स कलेक्शन हमारे यहाँ कोई मसला नहीं है। जब टैक्स कलेक्शन आप करने पर आए हैं, मुख्तसर से लोगों से कर रहे हैं, पेस तो आप नहीं बढ़ा रहे, लेकिन आदाब से ज्यादा टैक्स जमा कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप अपनी डायरेक्शन को यहाँ ठीक करें, पैसे आपकी जेब में हो, उसके बाद आप सेहत भी के लिए क्या सजेस्ट करना चाहिए? जी मसूद साहब, जैसे आप कह रहे हैं कि टैक्स कलेक्शन में बहुत सारी रुकावटें हैं, इन रुकावटों को, इन हर्डल्स को कैसे दूर किया जा सकता है? नहीं, मैं कह रहा हूँ रुकावटें नहीं है, मॉडल खराब है जी। आप सर्विसेज सेक्टर से, आप इंडस्ट्रियल सेक्टर से आप भरपूर तरीके से ले रहे हैं, टैक्स ले रहे हैं। ज़राअत को आपने छोड़ा हुआ है। आप खुद को कहते हैं एग्रीकल्चर कंट्री है, एग्रीकल्चर पर आप 48% वसाइल सर्व कर रहे हैं, पानी बेच के वहां पर इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन वहां से आपकी अर्निंग 9% है। ठीक हो गया सर, आपका ओपिनियन आ गया। आदिल, आप क्या कहना चाहेंगे? इस वक्त बात हो रही है टैक्स निज़ाम में बेहतरी के लिए इस्लाहात की ज़रूरत है, टेक्नोलॉजी से हम आंगी की ज़रूरत है, टेक्नोलॉजी नागुज़ीर करार दे दी है निगरान वज़ीर आज़म ने। अब आप इस पर क्या कमेंट करना चाहेंगे? देखिए, एफबीआर को स्ट्रक्चर करना, उसके बाद आप टैक्स नेट बढ़ाना या टैक्स कलेक्शन जो है उसको डिजिटलाइज करना, क्या ये चीजें जो है ये पहले क्या डिजिटल सिस्टम के जरिए आप अगर अपनी गोशवारे जमा करवाती हैं तो क्या आपको इसकी फाइल बना के एफबीआर के दफ्तर तो नहीं जाती होंगी? डेफिनेटली अपने घर बैठ के डिजिटल अपनी जो ऐप है उसके जरिए सारी चीजें कर रही हैं। देखिए, हर चीज मौजूद है, सिस्टम हमें पता है, हमें सब कुछ मालूम है कि कैसे हम टैक्स नेट बढ़ा सकते हैं, कैसे टैक्स कलेक्शन ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन एग्जीक्यूट करने को कोई तैयार नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी, उस टाइम हमने एक चीज सुनी, शौकत तरीन साहब उस टाइम वजीर खजाना थे, कि जो आपका नादरा का आईडी कार्ड है, इसके साथ हर चीज आपकी, आप कहीं भी एक टिकट भी बाय करते हैं इंटरनेशनल ट्रैवल के लिए, तो आपने अपना पासपोर्ट नंबर डालना है, आपने अपना आईडी कार्ड नंबर डालना है। अगर आप एटीएम यूज कर रहे हैं, आप कोई भी चीज बाय कर रहे हैं, तो सारी की सारी चीजें एफबीआई के पास ऑलरेडी मौजूद हैं। तो तरीन साहब ने जब उनकी गवर्नमेंट चली गई तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का छोटा सा वाकया सुनाऊं, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने कहा कि हमने इतना हदफ बनाया था, इतना टैक्स कलेक्शन थी, नादरा के जरिए हमने इतने पैसे लेके आते थे, फलां करना था, फ्लू करना था। तो ये बंदा नाचीज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस मौजूद था, तो मैंने कहा सर वो किया क्यों नहीं ये सब कुछ उन्होंने? तो उन्होंने कहा वो फिर हमारी गवर्नमेंट चलेगी। मतलब 3.5 साल तक वो सोचते ही रहे कि उन्होंने सारी चीजें करनी है, लेकिन उसके बाद उनकी गवर्नमेंट जो है वो खत्म हो गई थी। तो ये सारी की सारी, अभी प्राइम मिनिस्टर बात कर रहे हैं, सारी चीजें उनको मालूम है, इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है, बड़ी इजी सी चीजें हैं, वन क्लिक पे सारा चीजें हो सकती है, लेकिन किसी में इतनी बिल हो के सारी की सारी चीजें करें। जैसे आदिल आप कह रहे हैं कि सब कुछ हो सकते हैं, ऑप्शन भी मौजूद है, फिर एग्जीक्यूशन में क्या प्रॉब्लम्स आ जाती है? एग्जीक्यूशन में मुख्तलिफ इस मुल्क के अंदर कार्टेल मौजूद है, मुख्तलिफ माफियात मौजूद है। सिर्फ एक एग्रीकल्चर की आप मिसाल ले लेना कि एग्री आपकी इनकम है उसके ऊपर टैक्स ही नहीं है। आपके मुल्क के जितने भी ये 342 का आवान है, इसमें 342 के करीब जितने लोग हैं, ये मेरे ख्याल से सारे के किसी न किसी इलाके में इनकी एक्चुअली लैंड्स भी होंगे, लैंडलॉर्ड्स होंगे। इसी तरह आपकी प्रोविंशियल सर्विस देख लें, वहाँ पे भी यही सूरत हाल है। बाकी जिस तरह बात करें तो बड़ी अच्छी बात की उन्होंने कि हम एग्री बेस्ड कंट्री हैं। आप चले जाए ऑस्ट्रेलिया में, चले जाए आप अपने पड़ोसी मुल्क इंडिया में चले जाए, पर एकड़ जो पैदावार है उनकी कहाँ है और हमारी कहाँ है? हमारे यहाँ इंस्टीट्यूट मौजूद है, हमारे पास CCRI मौजूद है, लेकिन आज तक कोई कॉर्पोरेट रिसर्च एक अदारा है, वो आज तक एक ऐसा बीज नहीं पैदा कर सका जिसकी पैदावार यूरोप के या ऑस्ट्रेलिया के, इंडिया के बराबर हो। लेकिन हर साल वो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं, बड़ी बड़ी तनख्वाहें ले रहे हैं, कुछ पूछने वाला नहीं है। एक छोटी सी मिसाल, जहांगीर तरीन साहब एक जो है मसाली काश्तकार है, उनका साउथ पंजाब में उनका रकबा है, उनके रकबे की और उनके मुल्हका जो साथ वाला रकबा है, उन दोनों की पर एकड़ पैदावार का फर्क देखते कितना फर्क होगा। तो लिहाजा चीजें सबको मालूम है, मसला है एग्जीक्यूट करने में कोई सिंसियर नहीं है। जो आता है यहाँ पे फॉर टाइमिंग, जिस तरह एक मसला है ना, फिर सिस्टम पूरा ठीक नहीं होगा। कोई गवर्नमेंट आए 5 साल पॉलिसीज बनाए,
उसके बाद एक सिस्टम चले, उसके बाद मेरे ख्याल से वो भी जवाबदेह हो, जो गुजरा हो वो भी जवाबदेह हो। जब गवर्नमेंट से यहाँ पे आएगी 4, 5, 8 महीने बाद किसी न किसी पैटी इशू का वो शिकार हो जाएगी, उनकी अपनी अटेंशन जो है डाइवर्ट हो जाएगी, तो यहाँ लॉन्ग टर्म पॉलिसीज बनेगी नहीं। इसी तरह गुजरा खजाना भी तब्दील करते रहेंगे, गुजरा ज़राअत भी तब्दील करते रहेंगे और ये सूरत हाल ऐसी रहेगी। अब काकड़ साहब मुख्तसर सा टाइम है उनके पास, अब वो इस तरह की चीजें करने का सोच रहे हैं, अच्छी बात है कि वो सोच रखते हैं, लेकिन ये प्रॉपर जो चले वो जो भी है सिस्टम देखे जाए, लेकिन अगली जो भी गवर्नमेंट आए वो इसके ऊपर आके काम करे, देखे। बहुत से लोग एक मोबाइल फोन से ही लोग घर बैठ के हजारों डॉलर कमा सकते हैं। हमारे एक एवरेज जो पाकिस्तानी बच्चा है वो 6-8 घंटे अपने मोबाइल पे गेम्स खेलने में लगाता है, लेकिन जो गेम वो खेल रहा होता है उसी गेम की किसी भी यूरोप में, अमेरिका में, इंडिया में बैठा हुआ बच्चा उस गेम खेलने वाले की वजह से डॉलर कमा रहा होता है। बिल्कुल ऐसे तो चीजें मौजूद हैं, सिस्टम मौजूद है, सिर्फ हमने स्ट्रीमलाइन करना है, लोगों को डायरेक्शन देनी है। ठीक हो गया आदिल, आपका ओपिनियन आ गया। हम अपने बुनियादी सवाल के हवाले से पब्लिक पोल को डिस्कस कर लेते हैं। क्या टैक्स के निज़ाम में बेहतरी के लिए FBR को नादरा के साथ मुंसलिक कर देना चाहिए? 75% यही डिमांड करें, जबकि 25% ऐसा नहीं मानते। नाज़रीन, हम एक ब्रेक की जानिब बढ़ें, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। इसराइल फ़लस्तीन जाहिरियत के हवाले से बात करेंगे। इस कशीदगी में हमें दिन ब दिन जो अपडेट्स होती हुई नज़र आती हैं हम उसको डिस्कस करते हैं अपने प्रोग्राम में। आज के हवाले से अगर बात करें या रीसेंट अपडेट्स के हवाले से अगर बात करें तो तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने गज़ा में इसराइली जाहिरियत को रुकवाने के लिए अमरीका पर दबाव डालने का मुतालबा कर दिया। यकीनन ये अहम हिकमत अमली है जिसके हवाले से उन्होंने बात की है। बात वो ये कर रहे हैं कि हमें मिस्र और खलीजी ममालिक से बातचीत करनी चाहिए और अमरीका पर दबाव डालना चाहिए। अमरीका को इसराइल पर दबाव बढ़ाना चाहिए, जबकि मगरिब को भी इसराइल पर दबाव बढ़ाना चाहिए। हमारे लिए सीज़ फायर तक जाने का अहम रास्ता है। जिस हिकमत अमली की हम बात कर रहे हैं या जिस पॉलिसी या स्ट्रैटेजी को अपनाने की हम बात कर रहे हैं, क्या आलमी दुनिया अब इस मुतालबे पर पूरा उतरेगी, नहीं पूरा उतरेगी? क्या आलमी दुनिया तुर्किया के सदर की बात मानेगी, नहीं मानेगी, या फिर इस बात पर आमादा हो सकेगी या नहीं? गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं, अपने मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। फ़लस्तीन में इंसानी हुकूक की पामाली, क्या आलमी दुनिया तैयब एर्दोगान के इस मुतालबे को मानने के लिए तैयार होगी? मसूद रज़ा साहब, आपको क्या लग रहा है सर इस हवाले से? देखिए, तैयब एर्दोगान जो बात कर रहे हैं ये तो इस्लामी दुनिया के तमाम ही रहनुमा कर चुके हैं, मोहम्मद बिन सलमान भी कर चुके हैं। मसला यह है कि आप माशी तौर पर, इक़्तिसादी तौर पर, दिफाई तौर पर आप कितने ताकतवर हैं, आपकी बात कितनी सुनी जाती है। इस्लामी दुनिया की बात नहीं सुनी जाती, ये एक मुसल्लमा हकीकत है। इसराइल की बर्बरियत, जाहरियत, उसका जुल्म अपनी इंतहा को पहुंच चुका। ना वो बच्चों को छोड़ रहा है, ना औरतों को छोड़ रहा है, ना बुजुर्गों को छोड़ रहा है, ना अस्पतालों को छोड़ रहा है, ना तालीमी इदारों को छोड़ रहा है, ना वो पनाह गुज़ीन कैंप्स को छोड़ रहा है। हर जगह बम बरसा रहा है और बम अमेरिका उसे फराहम कर रहा है। वेस्ट को भी नज़र आ रहा है, अमेरिका को भी नज़र आ रहा है, कनाडा को भी नज़र आ रहा है। इस्लामी दुनिया की सिर्फ बयानात हैं और ये बयानात उस वक्त तक कारगर साबित नहीं हो सकते जब तक आप ये अहलियत ना रखते हो कि दुनिया की सुपर पावर को मजबूर कर दें कि वो आपकी बात माने, और अगर वो आपकी बात ना माने तो उसके खिलाफ आप कोई ऐसा इक़दाम नहीं जिससे उसको कोई नुकसान हो सकता हो। तो आप इस पोजीशन में होते हुए भी अगर नहीं है तो फिर इस तरह के बयानात महज बयानात ही रहेंगे। इससे आगे तसव्वुर करना कि ये कुछ और हो जाएगा, ऐसा नहीं है। ठीक हो गया सर, आपका ओपिनियन आ गया। डॉक्टर साहब, आपको क्या लग रहा है इस हवाले से? जैसे अभी मसूद साहब भी बात कर रहे थे कि इस हालत में, इस पोजीशन में होते हुए कि आप सुपर पावर्स को नीचा दिखा सकें, उन्हें पर दबाव डाल सकें, हम उस हालत में, या इस्लामी ममालिक की अगर हम बात करें ओवरऑल, क्या इस पोजीशन में, इस हालत में मुआशी तौर पर, माशरती तौर पर हैं कि हम अमेरिका पर बिलखुसूस दबाव डाल सकें? देखें, अगर ये इस वक्त ऑक्टेगोनल मल्टीपोलर वर्ल्ड वजूद में आ रही है, डिफरेंट सेंटर्स ऑफ पावर्स एमर्ज कर चुके हैं, वहाँ पे जो इंडिविजुअली मुस्लिम ममालिक हैं वो बहुत अच्छा खेल रहे हैं। सऊदी अरब का क्या क्लाउड बढ़ते हुए आपको नज़र नहीं आया? चाइना के साथ अच्छे ताल्लुकात, अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात, रूस के हवाले से एब्सटेन किया उन्होंने जब यूक्रेन वॉर के ऊपर रेजोल्यूशन आनी थी। इसी तरीके से UAE का क्या क्लाउड नहीं है पूरी दुनिया के अंदर? इंडोनेशिया को ले लीजिए, मलेशिया को ले लीजिए, तुर्किया को ले लीजिए, टर्की जो है यूरेशिया के अंदर है, नेटो का मेंबर है, यूरोपियन यूनियन के साथ उसके ताल्लुकात हैं, टेक्नोलॉजिकली बड़ा साउंड आपको नज़र आता है, वेस्ट उसको ब्रिज के तौर पे लेता है ईस्ट और वेस्ट के, और पूरे इस रीजन के अंदर तुर्की इस वक्त नंबर 1 है इन टर्म्स ऑफ द मिलिट्री पावर। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि ब्रिक्स अच्छा परफॉर्म कर रही है, SCO अच्छा परफॉर्म कर रही है, G7 G20 अच्छा परफॉर्म कर रही है, नहीं कर रही तो OIC नहीं कर रही अच्छा परफॉर्म।
اور وہاں پہ جو نیریٹو آتا ہے وہ نیریٹو یہ آتا ہے کہ نیشنل انٹرسٹ کا ایک کوہیسونیس آپ کو نظر نہیں آتی. یہ ایک نیریٹو ہے جس کو میں تسلیم کرنے سے قاصر ہوں. آ جاتے ہیں ترکی کے بیان کے اوپر. طیب اردوان رسپیکٹیبل ہمارے برادر ملک کے پریزیڈنٹ ہیں اور ترکی کے حوالے سے پاکستان کے ریلیشن میں ایفس اینڈ بٹس نہیں ہے, لیکن یہ سیاسی بیان سے زیادہ اور بڑا بیان کچھ بھی نہیں ہے. ترکی کے اسرائیل کے ساتھ اس وقت $6 بلین کی ٹریڈ چل رہی ہے. عراق سے جو تیل نکالا جاتا ہے وہ ترکی آتا ہے اور ترکی سے وہ اسرائیل جاتا ہے. ڈیفنس ریلیشن شپ ود اسرائیل ہے. آپ یورپین یونین پہ بھی اثر ڈال سکتے ہیں, سنس میں نے کہا نیٹو کا ممبر ہے تو وہاں پہ بھی اثر ڈال سکتے ہیں. تو آپ کا کلاؤڈ بہت زیادہ ہے. بیانات کی حد تک جس طرح سے مسعود صاحب نے کہا سارے مسلم ممالک بیانات دے رہے ہیں. اب آپ اس سے اندازہ کر لیجئے کہ جب یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن جنرل اسمبلی میں جس کو 122 ممالک نے سپورٹ کی, اس کے اوپر اسرائیل کو جوں بھی نہیں رہی کی, تو کیا OIC یا مسلمان ملکوں کے جو پریزیڈنٹ ہیں یا رہنما ہیں ان کے اسٹیٹمنٹ سے جو رہیں گے. اس کی مثال اسرائیل ٹوڈے کو آپ پڑھیں تو OIC کے حوالے سے کہتے ہیں کہ سارے مسلمان ملک 56 اکٹھے ہو گئے اسرائیل کے خلاف, لیکن کسی پروپوزل کے اوپر ان کا کنسنسس نہیں ہو سکا. تو وہ کیوں کر آپ کی بات مانے گا, کیوں چینج کرے گا؟ وہ تو دن بدن عورتوں کو بچوں کو مار رہے ہیں. اور کیوں مار رہے ہیں؟ یہ اسرائیل کی ملٹری ڈیفیٹ ہے. جب ملٹری ناکام ہوتی ہے, دیکھیں نا پرانے زمانوں میں جب جنگ ہوتی تھی ایک طرف سے پہلوان آتا تھا, وہ دوسرے کو کہتا تھا آپ پہلوان نہیں ہو, پہلوان کو بھیجو. یعنی آرمی سے ٹکراتی تھی. یہاں آرمی سے نہیں ٹکرا رہی. وہ جب دیکھتی ہے کہ وہ ہتھے نہیں چڑھ رہے جنہوں نے 146 ٹینکس آپ کے تباہ کر دیے, تو وہ سویلین پاپولیشن کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں. تو اس ساری صورتحال نے, جو آخری جملہ میں کہنا چاہتا ہوں, پورے ریاستی نظام جو ہے آپ کا اس پہ سوالیہ نشان اٹھا دیا ہے. کیونکہ ریاست کا مقصد انسان کی زندگی, اس کی آزادی, اس کی خوشحالی, اس میں آرڈر اینڈ جسٹس کو لانا تھا. وہی ریاستیں ایک طرف ہیں, عوام دوسری طرف ہے, اور ریاستیں ایک بدماش ریاست کو سپورٹ کر رہی ہے کہ بھائی آپ مارتے جائیں, قتل و غارت کرتے جائیں اور ان کی لائف, لبرٹی, پراپرٹی, ویلفیئر سب کو اڑا کے رکھ دیں. اسی وجہ سے ویسٹ کے اندر آپ کو نظر آ رہے ہیں ڈیمانسٹریشن. لندن میں 5 لاکھ لوگوں کی ڈیمانسٹریشن, جہاں پہ سینٹرز آف انفارمیشن کو اڑا کے رکھ دیا ہے کہ BBC آپ جو ہیں ریلائبل اب نہیں رہے, آپ کی بائسڈ ہے, اور ان سینٹرز آف انفارمیشن کو سوشل میڈیا نے اوور کم کر دیا. ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب, آپ کا اوپینین آ گیا. عادل, جس طرح سے ہم ترکیہ کے صدر کی بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اسٹریٹجی ہے اس کے تحت ہم سیز فائر تک جا سکتے ہیں یا اہم راستہ اختیار کر لیں گے اگر ہم امریکہ پر دباؤ ڈال لیتے ہیں. اب امریکہ پر دباؤ ڈالنے کے لیے باقی جو اسلامی ممالک ہیں, کیا وہ ترکیہ کے صدر کا ساتھ دیں گے یا ان کے بیان, ان کے مطالبے پر آمین کہیں گے؟ دیکھیں, اس صورتحال میں سب سے پہلے یہ دیتا ہے نا کہ اسرائیل کی مدد کے لیے امریکہ, یورپ ان کو اکوپمنٹ دے رہا ہے, اسلحہ دے رہا ہے, فائنینشیل سپورٹ کر رہا ہے. آن دی ادر ہینڈ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا OIC اور عرب لیگ کے سربراہان مملکت کا اجلاس ہو رہا ہے. ایک تو کہ 40 دن بعد جا کر اجلاس ہو رہا ہے, اور اس میں بھی جو پرپوزلز آ رہے ہیں, بات کی جا رہی ہے کہ ہم کس طرح سے اسرائیل کو جو ہے مجبور کر سکتے ہیں یا اس کو بیک فٹ پہ ہونے پر جو ہے مجبور کر سکتے ہیں کہ کیا کریں ہم. تو اس کے اوپر بھی کوئی کنٹریز ہماری متفق نہیں ہو سکیں. اس کے اوپر بھی UAE ہے, بحرین ہے, وہ جو باتیں وہاں ہوئی, ایران نے جو پرپوزلز دیے کہ ان کا بائیکاٹ کیا جائے, ان کو جو پیٹرولیم مصنوعات جا رہی ہیں اس کو روکا جائے, لیکن وہاں پہ آپ کی جو مسلم کنٹریز ہیں وہ متفق نہیں ہو سکے. وہاں نیٹو بنی ہوئی ہے, ایک پر حملہ اور سب پر حملہ. یہاں عرب ممالک کی فوج بنی تھی اور پتہ نہیں وہ کدھر ہے اس پورے ٹائم پیریڈ میں. آپ نہ جنگ کریں لیکن ان کو اس طرح مورل سپورٹ کریں اور بڑھ کر کھل کر اظہار کریں. کھل کر اظہار کرنے کو بھی کوئی تیار نہیں, بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے جو مسلم ممالک ہیں وہ کھل کر تو نہیں بول رہے, لیکن آپ کے جو مسلم ممالک کے سربراہان ہیں وہ حماس کو کنڈیم کر رہے ہیں کہ حماس کی جانب سے شروعات کی گئی, اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا, اس کو اپنی ملٹری پاور ماننا تھی, اسے سارا پتا تھا کہ اس کے بعد اسرائیل کیا کرے گا. تو وہ تو اسرائیل سے زیادہ اندر خانہ جو ہے وہ حماس کو کنڈیم کر رہے ہیں, اس کو کنٹرول کرنے کے اندر لگے ہوئے ہیں. باقی میرے خیال سے جو ہمیں یہاں پہ صدر ٹرمپ کی ایک بات یاد آتی ہے کہ سعودی عربیہ کی جو بادشاہت ہے وہ ہمارے بغیر 24 گھنٹے سسٹین نہیں کر سکتی. تو یہ جتنے عرب ملک ہیں وہاں پہ جس طرح کی جو وہاں پہ نظام حکومت ہے تو ان کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے. کون امریکہ کو پریشرائز کر سکتے ہیں اس پورے معاملے کے اوپر؟ میرے خیال سے امریکہ کو پریشرائز وہ امریکی ہی کر سکتے ہیں, یورپ کو وہ یورپینز ہی کر سکتے ہیں جو لاکھوں کی تعداد میں سڑکوں پر نکلے, جو انسانی حقوق کی بات کر رہے ہیں, جس طرح پارلیمنٹ کے اندر بات ہو رہی ہے. یہ بڑا پریشر ہو سکتا ہے مسلم حکمرانوں میں. اور ٹھیک ہو گیا عادل, آپ کا اوپینین آ گیا. اس سوال کے حوالے سے ہم پبلک پول کو ڈسکس کرتے ہیں کہ عالمی دنیا رجب طیب اردوان کے مطالبے کا ساتھ دے گی. 95% کو ایسا لگتا ہے جبکہ 5% ایسا نہیں مانتے.
अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जिन्होंने अपने कीमती वक्त और कीमती तज्जिये से आगाह किया। नाज़रीन, आपसे इजाज़त लेंगे। अल्लाह के बाद।